अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावल सुतु लाइब्रेरी चैनल। तो बढ़ते हैं अपने नावल की तरफ। हाजरा बहन बुला ले अपनी बेटी को, ये लोग इसे देखने के लिए आए हैं। रिश्ते करवाने वाली सकीना खाला ने कहा तो वो जी अच्छा कहकर फरिश्ते को लेने चली गई। चलो मोहतरमा उठो, मुखड़ा दिखा दो अपना बाहर, और ज़्यादा चालाकियाँ दिखाने की ज़रूरत नहीं है इनके सामने। वो फरिश्ते के कमरे में जाकर बोली, जी अम्मी। फरिश्ते उठकर इनके साथ बाहर आ गई। अस्सलाम वालेकुम। फरिश्ते ने सबको सलाम किया तो वो सब इसकी तरफ मतवज्जो हो गए। वालेकुम अस्सलाम, आओ बेटा बैठो यहाँ मेरे पास, तहरा बेगम ने कहते हुए इसे अपने पास बैठा लिया। मामा इसे देख लें, ये बिल्कुल भी चुप नहीं कर रहा। बाहर से एक लड़की आकर तहरा बेगम से मुखातिब हुई। इसकी गोद में छोटा सा बच्चा था। लाओ मुझे दो इसे। तहरा बेगम ने बच्चा इसके हाथ से ले लिया, पर वो किसी तरह भी चुप नहीं हो रहा था, बल्कि इसके रोने में और ज़्यादा शिद्दत आ गई थी। आंटी लाएं इसे, मुझे दे दे, शायद मेरे पास चुप हो जाए। फरिश्ते ने कहा तो तहरा ने बच्चा इससे दे दिया। अरे आप क्यों रो रहे हो, आपको क्या चाहिए? फरिश्ते से प्यार करती हुई खड़ी हो गई और इसे चुप करवाने लगी, और थोड़ी ही देर में खामोश हो गया और पुरसुकून नींद सो गया। अरे वाह बेटा, तुमने ये काम चंद मिनटों में कर दिया जो मैं और फातिमा घंटों में ना कर पाई। ताहरा ने कहते हुए अपनी बेटी की तरफ देखा। जी फरिश्ते को बच्चों से बहुत मोहब्बत है, ये कुछ ही पल में बच्चों को अपना बना लेती है। आजा ने कहा तो ताहरा मुस्कुरा दी। भाई हमें तो फरिश्ते बहुत पसंद आई है, बहुत लायक बच्ची है। हम अपने फ़हद के लिए फरिश्ते का रिश्ता मांगते हैं। आप कुछ वक़्त में सोचकर हमें बता दीजिएगा, और आपका जवाब हाँ में होगा तो हमें बहुत खुशी होगी। इधर उधर की बातें करने के बाद ताहरा बेगम ने फरिश्ते की गोद में लेटे हुए असद को देखते हुए बात शुरू की। जी ज़रूर, इंशाल्लाह मैं फरिश्ते के अब्बू से बात करूँगी, हम आहद से मिलना चाहेंगे। इसके बाद जो जवाब होगा हम बता देंगे आपको। बेटियां जितनी जल्दी अपने घर की हो जाएं इतना ही अच्छा है। हाजरा ने चेहरे पर मसनूई मुस्कुराहट सजाते हुए बात की। जी बिल्कुल, ये आप जब चाहें फ़हद से बात कर लें, आप लोग जब चाहेंगे मैं इसे भेज दूँगी। ताहरा बेगम ने मुस्कुराई। कुछ मज़ीद गुफ्तगू के बाद वो लोग चले गए तो फरिश्ते अपने कमरे में चले गई, क्योंकि यहाँ कोई काम नहीं था। आहद बेटा, मैं कल जिस लड़की से तुम्हारे रिश्ते की बात करके आई हूँ, इनके वालिद तुमसे मिलना चाहते हैं। आज शाम को तुम ऑफिस से आते हो, इनसे मिलते आना। एड्रेस मैं तुम्हें मैसेज भेज दूँगी। आहद नाश्ता कर रहा था जब तहरा बेगम ने इससे मुखातिब हुई। पर मामा मुझे नहीं करनी शादी, आप समझती क्यों नहीं है? आहद ने पेशानी पर बल डालते हुए कहा। आहद वो बहुत सुलझी हुई लड़की है, असद का बहुत ख्याल रखेगी और तुम्हारा भी बहुत ख्याल रखेगी। ताहरा ने समझाने की कोशिश की। पर मामा हम असद के लिए आया का इंतज़ाम कर लेंगे, आहद ने मशवरा दिया। आहद बस मैंने बोल दिया तुम्हें, तुम शादी करोगे मतलब तुम शादी करोगे। वैसे भी तुमने वादा किया था मुझसे, तो तुम मेरी बात मानोगे। तहरा बेगम ने आहद को डांटा। ओके मामा, जैसे आपकी मर्ज़ी, मैं मिल लूँगा इनसे। आहद ने सर झुका लिया और नाश्ता करके ऑफिस के लिए निकल गया। वो जानता था कि तहरा बेगम इसकी नहीं सुनेगी, क्योंकि वादा करके वो फंस चुका था। आहद फरिश्ते के वालिद कदीर साहब से मिल चुका था, इन्हें ये रिश्ता मंजूर था। इन लोगों की तरफ से जैसे ही शादी के लिए हाँ का जवाब आया, तहरा बेगम ने शादी के लिए तैयारियां शुरू कर दी। फरिश्ते के घर वालों को जहेज़ देने से सख्ती से मना कर दिया गया था। इनका कहना था कि हमें सिर्फ रिश्ते चाहिए, बाकी अल्लाह का दिया सब कुछ है हमारे पास। हाजरा ने भी ये सुनकर सुख का सांस लिया, क्योंकि वो फरिश्ते को कुछ ना देकर अपनी सगी बेटी आशा को सब कुछ देना चाहती थी। ऐसे ही 1 महीने के बाद फरिश्ते आहद की दुल्हन बनकर रुखसत हो गई। दिल में बहुत से अरमान लिए वो इस वक्त बेड पर दुल्हन बनी बैठी थी। जिसका वो इंतज़ार कर रही थी वो आने का नाम ही नहीं ले रहा था। बाहर से मुसलसल असद की रोने की आवाज़ आ रही थी। आखिर को वो मजबूर होकर उठी और दरवाज़ा खोला। आंटी आप असद को मुझे दे दें, मैं संभाल लूँगी। ताहरा बेगम जैसे इंतज़ार में ही थी, असद को थमाकर खुद सोने के लिए चली गई और फरिश्ते असद को संभालने लगी, क्योंकि वो इस घर में सिर्फ बीवी, बहू या भाभी बनकर नहीं आई थी, बल्कि एक बच्चे की माँ बनकर अभी आई थी। वो सो गया तो इसे एहतियात से बेड पर लटा दिया। जब घड़ी पर नज़र पड़ी तो वक़्त का अंदाज़ा हुआ कि 3 बज रहे हैं। इधर उधर नज़र घुमाई और अलमारी की तरफ की। अपने आरामदा कपड़े निकाल के वो वॉशरूम में चली गई। वापस आई तो ख़ुद को शादी के जोड़े ज़ेवरात से आज़ाद कर चुकी थी। एक नज़र असर पर डालकर और इसके पास सोने के लिए लेट गई।
فرشتے ابھی 4 سال کی تھی جب اس کی ماں زہرا فوت ہو گئی تھی اور اس کے والد قدیر صاحب نے دوسری شادی کر لی تھی۔ سوتیلی ماں ویسی ہی تھی جیسی ایک سوتیلی ماں ہوتی ہے، ہر وقت انہیں بڑکاتی رہتی، فرشتے گھر کے سارے کام کرتی۔ اس کی پڑھائی بیچ میں ہی ختم کروا دی گئی تھی، یہ کہہ کر کے پڑھائی میں دل نہیں لگتا، حالانکہ وہ پڑھائی میں ذہین تھی۔ وہ پڑھنے جاتی تو گھر کے سارے کام ہاجرہ کو کرنے پڑتے، اس کی وجہ سے فرشتے کی پڑھائی کو رکوا دیا۔ ان کے اپنے 2 بچے تھے، ذیشان اور عائشہ۔ ہاجرہ اپنی سگی اولاد پر ہر وقت جان نچھاور کرتی رہتی تھی اور فرشتے انہیں دیکھتی اور سوچتی کہ اس سے بھی یہ پیار نصیب ہو، مگر اس کی قسمت میں شاید ماں کا پیار لکھا ہی نہیں تھا۔ دونوں بہن بھائی فرشتے کی عزت نہ کرتے اور ہر کسی کے سامنے فرشتے کو ذلیل کرتے رہتے۔ یہی وجہ تھی کہ فرشتے نے کہیں آنا جانا ہی بند کر دیا اور خود کو گھر تک محدود کر لیا۔ ایک دن کہیں جاتی تو 8 دن اس سے باتیں سنی پڑتی تھی، کیونکہ وہ ذیشان اور عائشہ کی نسبت زیادہ خوبصورت تھی۔ یہی وجہ تھی کہ ہاجرہ بھی اسے کہیں لے کر جانا پسند نہیں کرتی تھی، پر قدیر صاحب کے ڈر سے کچھ نہ کہتی، پر فرشتے کو طعنے دیتی رہتی تھی۔ جب فرشتے ان سب چیزوں سے تنگ آ گئے تو فرشتے نے خود ہی کہنا شروع کر دیا، بابا مجھے نہیں جانا، مجھے اچھا نہیں لگتا یہ سب۔ قدیر صاحب نے پہلے تو سمجھانا چاہا، جب وہ نہ سمجھی قدیر صاحب نے پہلے تو سمجھانا چاہا، جب وہ نہ سمجھی تو وہ خاموش ہو گئے۔ آہستہ آہستہ ہاجرہ نے فرشتے کے خلاف انہیں پٹیاں پڑھانا شروع کر دی۔ اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ قدیر صاحب اس سے دور رہنے لگے۔ اب فرشتے کو ایسے لگنے لگا تھا کہ اس کا دنیا میں کوئی بھی نہیں ہے۔ ماں کے ساتھ بابا بھی چلے گئے تھے، پر خود کو تسلی دے رہی تھی کہ بابا اس سے بہت محبت کرتے ہیں، کام کی مصروفیات کی وجہ سے بات نہیں کر پا رہے تھے اور دماغ میں اس بات کو جھٹلاتا تھا۔ وہ پوری رات روتے گزار دیتی، پر کبھی کسی سے شکوہ نہ کرتی۔ اگر شکوہ کرتی بھی تو کس سے؟ کون تھا اس کا اپنا؟ اپنی ماں تھی نہیں، اور بابا بھی نہ ہونے کے برابر تھے۔ وہ ہر وقت ذیشان اور عائشہ میں گرے رہتے تھے اور بھائی بہن بھی جوتی کی نوک پر رکھنا چاہتے تھے، اس سے ذرا قدر نہیں کرتے تھے۔ تو فرشتے نے خاموش رہنا ہی شروع کر دیا، اپنے آپ کو سارا دن گھر کے کاموں میں مصروف رکھتی، اپنی عبادت کا خاص خیال رکھتی، اور جب پریشان ہوتی خدا کے سامنے سجدہ ریز ہو جاتی۔ وہ اپنی ہر تکلیف خدا سے شیئر کرنے لگی تھی۔ اسے امید تھی کہ آج نہیں تو آگے جا کر اس سے بھی خوشیاں ملیں گی، اسے خدا پر یقین تھا۔ ایسے ہی دن رات گزرتے رہے اور اس کا یقین پختہ ہوتا گیا۔ ایک دن اس نے ہاجرہ کو کسی سے فون پر بات کرتے سنا، وہ اس کی شادی کے لیے کسی سے بات کر رہی تھی، شاید وہ رشتے کروانے والی آنٹی سکینہ تھی۔ وہ خاموشی سے سر جھکا کے چلی گئی۔ کچھ ہی دن میں رشتے کروانے والی آنٹی سکینہ نے بتایا کہ ایک خاتون اپنے بیٹے کے لیے رشتہ ڈھونڈ رہی ہیں۔ بیٹا بہت لائق اور اچھا ہے، ان کی فیملی خاصی سی مذہبی ہے اور اچھی ہے، مگر وہ لڑکا شادی شدہ ہے اور اس کا ایک بیٹا بھی ہے۔ یہ سن کر فرشتے کو جھٹکا لگا، پر ہاجرہ نے فوراً حامی بھر لی اور ان سے ملنے کے لیے کہا، کیونکہ اب وہ فرشتے سے جان چھڑانا چاہتی تھی۔ فرشتے انہیں بوجھ لگنے لگی تھی۔ جب قدیر صاحب نے کرنا چاہا تو انہوں نے یہ کہہ کر مطمئن کر دیا کہ فرشتے نے اس رشتے کے لیے خود کہا ہے۔ تو قدیر صاحب خاموش ہو گئے اور فہد سے ملنے کا کہا اور رشتہ پکا ہو گیا اور اس کی شادی کر دی گئی۔ فرشتے یہ سوچ کر خاموش تھی کہ شاید اب اس کی قسمت بدل جائے گی، خوشیاں مل جائیں گی آہت کی طرف سے، مگر فی الحال وہ غلط تھی۔ آج جب دلہن بنی بیٹھی آہت کا انتظار کر رہی تھی تو اس کے سارے ارمان ایک ایک کر کے بکھر رہے تھے، ٹوٹ رہے تھے۔ ایک بار پھر قسمت نے اس کے ساتھ کھیل کھیلا تھا۔ قسمت میں خوشی لکھی ہی نہیں تھی، شاید جب خدا اس کی قسمت لکھنے لگا تھا تو خوشی کا لفظ لکھنا ہی بھول گیا تھا۔ اسد کے پہلو میں لیٹی خود کو سمجھاتے اس سے پتہ ہی نہیں لگا کب نیند اس کو اپنی گوش میں لے لیا۔ بھابی اٹھ جائیں۔ فاطمہ نے اس کے کمرے میں جھانکا اور اسے آواز دی تو وہ ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھی۔ اتنا ٹائم ہو گیا، میں اتنی دیر کیسے سوتی رہی؟ فرشتے نے گھڑی دیکھی تو وہاں 10 بج رہے تھے، تو وہ خود سے مخاطب ہوئی، بھابی کوئی بات نہیں ہے، ہو جاتا ہے، آپ کو تھکن بھی تو ہو گئی تھی۔ فاطمہ نے کہتے ہوئے اسد کی طرف دیکھا۔ اس نے زیادہ تنگ تو نہیں کیا آپ کو؟ فاطمہ نے پوچھا۔ ارے نہیں، بالکل بھی نہیں، میں آنٹی سے لے کر آئی تو تھوڑی دیر میں سو گیا تھا، فرشتے نے مسکراتے ہوئے کہا۔ اچھا، واہ، یہ تو ماما کے آتے ہی اچھا بچہ بن گیا، فاطمہ نے اس کے گال پر پیار کرتے ہوئے کہا۔ فاطمہ تم اس کے پاس بیٹھو، میں فریش ہو کے آتی ہوں، فرشتے کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی اور فاطمہ وہیں بیٹھی رہی
اور اسد نے اٹھ کر رونا سٹارٹ کر دیا۔ فرشتے منہ ہاتھ دھو کر آئی تو فاطمہ اسے اٹھا کے کمرے میں ٹہر رہی تھی۔ ارے یہ اٹھ گیا، مجھے دے دو۔ فرشتے جھٹ سے اس کے پاس پہنچی۔ بھابی اسے آپ ہی سنبھالے، ہم سے تو اس کی بنتی نہیں۔ فاطمہ کا منہ بن گیا۔ پگلی ابھی تو یہ چھوٹا ہے، جب بڑا ہو جائے گا تو دیکھنا سارا دن تمہیں تنگ کیا کرے گا اور تم ہی کہو گی کہ میرے پاس مت آؤ۔ فرشتے نے مسکرا کر جواب دیا، سچی بھابی؟ فاطمہ کی آنکھیں چمکی۔ ہاں جی، دیکھنا تم۔ فرشتے بولی تو فاطمہ خوش ہو گئی۔ ارے ہاں، میں آپ کو بلانے آئی تھی، ماما آپ کو بلا رہی ہیں، آئیے ناشتہ کر لیں۔ فاطمہ کو یاد آئی تو سر پر ہاتھ مارتے ہوئے بولی، اچھا تم چلو، میں اسد کا فیڈر لے کر آتی ہوں۔ فرشتے ہنستی ہوئی فیڈر اٹھانے لگی اور فاطمہ کمرے سے چلی گئی۔ وہ بھی فیڈر اٹھانے ہی لگی تھی کہ کھٹک سے دروازہ کھلا اور بند ہوا۔ ارے فاطمہ، کیا ہوا اتنی زور سے دروازہ؟ اس کے الفاظ منہ میں ہی رہ گئے تھے کیونکہ آنے والا شخص فاطمہ نہیں کوئی اور تھا۔ وہ آہت تھا جو آتے ہی الماری میں جا گھسا اور اپنی کچھ چیزیں ڈھونڈنے لگا تھا۔ اس نے فرشتے کو یکسر نظر انداز کر دیا تھا۔ فرشتے شرمندہ ہوتی کمرے سے نکل گئی۔ اس کے ولیمے کی رسم بہت سادگی سے کی گئی تھی، بس کچھ قریبی رشتہ داروں کو مدعو کیا گیا تھا۔ یہ سب فہد کی خواہش تھی کہ سب کچھ سادگی سے کیا جائے۔ فرشتے سارے فنکشن میں عجیب سے تناؤ میں گری رہی۔ احد صرف آدھے گھنٹے کے لیے آیا تھا اور پھر وہ غائب ہو گیا تھا۔ فرشتے کو حیرت تھی کہ احد کے ساتھ کیا مسئلہ ہے، اگر وہ خوش نہیں تھا تو شادی کیوں کی؟ لو ایک بار پھر خود کو آنے والے امتحان کے لیے تیار کرنے لگی۔ وہ جانتی تھی کہ جیسے اس کے ساتھ پہلی زندگی میں کچھ اچھا نہیں ہوا، اب بھی اس کے ساتھ اچھا نہیں ہونا۔ پر اس کے ساس، سسر اور نند بہت خوش نظر آ رہے تھے۔ فاطمہ تو اس کے پاس اٹھی ہی نہیں تھی۔ فاطمہ سے اس کی بہت اچھی دوستی ہو گئی تھی ایک ہی دن میں۔ ولیمے کے فنکشن سے فارغ ہو کر فاطمہ فرشتے کمرے میں آئی، الماری سے کپڑے نکال کر واش روم چلی گئی۔ واپس آئی تو فاطمہ اسد کو لیے کمرے میں ٹہر رہی تھی۔ ارے میرا بچہ، فرشتے نے جھٹ سے فاطمہ کی گود سے لے لیا کیونکہ وہ سارے فنکشن میں نہیں اٹھا پائی تھی اسد کو۔ بھابی ایک دن میں آپ نے اسے پہ کیا جادو کر دیا، دیکھے اب اسے ہمارے پاس سکون ہی نہیں آتا، بھاگ کے جاتا ہے آپ کے پاس۔ فاطمہ نے اسد کو دیکھتے ہوئے کہا جو ماں کے پاس جا کر مسکرا رہا تھا۔ جادو تو کوئی نہیں کیا پگلی، بچے ایسے ہی ہوتے ہیں، فکر نہ کرو، ذرا بڑا ہو تو تمہارے پاس بھی آ جائے گا۔ فرشتے نے مسکراتے ہوئے کہا، پتہ نہیں کب آئے گا بھابی، میں تو انتظار ہی کرتی رہ جاؤں گی لگتا ہے۔ فاطمہ نے منہ بنا کر کہا۔ فاطمہ کو اسد سے بہت پیار تھا، پر وہ ایسا ہی تھا کہ وہ آتا ہی نہیں تھا اس کے پاس۔ نہیں دیکھنا تمہارے ساتھ بھی کھیلے گا، فرشتے نے اسے پیار کرتے ہوئے سمجھایا۔ اچھا چلے، میں آپ پر بھروسہ کر لیتی ہوں، فاطمہ نے کہا تو فرشتے ہنس دی۔ بھابی ہنستی رہا کریں، آپ ہنستی ہوئی بہت پیاری لگتی ہیں، فاطمہ نے اس کی ہنسی دیکھ کر کہا۔ پگلی فرشتے شرما سی گئی۔ اچھا آپ آرام کریں، تھک گئی ہوں گی۔ فاطمہ نے اس کے چہرے پر تھکن محسوس کی تو بولی، ارے نہیں یار، مجھے تو اچھا لگ رہا ہے تم سے باتیں کرتے ہوئے، تمہیں بیٹھنا ہے تو بیٹھ جاؤ۔ فرشتے نے اسے روکنا چاہا۔ نہیں اب میں بھی سوؤں گی، صبح باتیں کریں گے بہت ساری، فاطمہ کہہ کر اٹھ کھڑی ہوئی۔ چلو ٹھیک ہے تم جاؤ۔ فرشتے مسکرائے تو فاطمہ چلے گئی۔ فرشتے اسد کی طرف متوجہ ہو گئی جو اسے دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ احد یہ میں کیا دیکھ رہا ہوں، تم نے اپنے کمرے سے ساری چیزیں لے کر دوسرے کمرے میں شفٹ کر لی ہیں؟ ہاشم صاحب کمرے میں آئے تو احد آفس کے کسی کام میں مصروف تھا۔ بابا میں اس لڑکی کے ساتھ ایک کمرے میں نہیں رہ سکتا، احد نے مصروف سے انداز میں کہا۔ احد یہ کیا بات ہوئی، وہ لڑکی اپنا سب کچھ تمہارے سہارے چھوڑ کر آئی ہے اور تم اس کے ساتھ کیسا سلوک کر رہے ہو؟ احد ایک لڑکی اپنا سب کچھ اپنے شوہر کے لیے چھوڑ کر آتی ہے اور جب اس کا شوہر ہی اپنا نہ ہو تو وہ لڑکی اندر سے ٹوٹ جاتی ہے، ہاشم صاحب نے اس کو سمجھایا۔ بابا بس کریں، میں نے یہ سب کچھ آپ کے اور موم کے کہنے پر کیا ہے، ورنہ میرا شادی کرنے کا کوئی ارادہ نہیں تھا۔ میں نے یہ صرف آپ کی اور ماما کی خواہش کا سوچ کر ہی شادی کی ہے، میں ہر کسی کا خیال نہیں رکھ سکتا، میرے پاس اتنا فضول ٹائم نہیں ہے، احد نے رکھے سے انداز میں اپنے باپ کو جواب دیا۔ بیٹا کچھ اس کے بارے میں سوچو، بنا ماں باپ کی بچی ہے، سوتیلی ماں کے سائے میں پلی ہے، نہ جانے اس کے ساتھ کیا کچھ گزرا ہے، حالات کے کس کس موڑ سے گزری ہے، بیٹا انسانیت کے ناطے تمہارا فرض ہے کہ تم اس کا خیال رکھو۔ ہاشم صاحب نے ایک بار دوبارہ اسے سمجھانے کی کوشش کی۔ بابا اسے کسی چیز کی کمی نہیں ہوگی یہاں، وہ اسد کی ماں تو بن سکتی ہے پر میری بیوی نہیں، میرے دل میں اس کے لیے کوئی گنجائش نہیں ہے، بابا میں چاہ کر بھی اس کو وہ مقام نہیں دے سکتا۔ احد نے سر اٹھا کے ان کو دیکھا۔ پر احد کچھ تو خیال کرو، ہاشم صاحب کچھ کہنا چاہتے تھے۔ بابا پلیز، میں اس وقت اس موڈ میں نہیں کہ اس لڑکی کے بارے میں کچھ اور سنوں، احد کہتا واپس کام میں مصروف ہو گیا۔ ہاشم صاحب اس پر ایک نظر ڈال کر کمرے سے چلے گئے۔
आहद ने सर कुर्सी की पुश्त पर टका दिया और 2 आंसू उसकी आंख से निकले। हादिया, तुमने मेरे साथ जो कुछ किया, मेरा एतबार हर लड़की से उठ चुका है। हर लड़की से नफरत हो गई है मुझे। आहद ज़ेरे लब बड़बड़ाया और सोने के लिए लेट गया। अगली सुबह जब ताहरा किचन में आई तो फरिश्ते पहले से ही वहाँ मौजूद थी। अरे ये क्या कह रही हो तुम? ताहरा बेगम एकदम से बोली तो फरिश्ते उछलकर 2 कदम पीछे हुई। क्या हुआ? मैंने कुछ गलत कर दिया? फरिश्ते की आंखों में आंसू देने लगे। अरे नहीं बेटा, मेरा मकसद तुम्हें डराना नहीं था। मैं तो ये कह रही थी कि तुम नई दुल्हन हो और तुम आज ही किचन में आ गई। तुम्हें किचन में नहीं आना चाहिए था, बल्कि आराम करना चाहिए था, ताहरा बेगम ने कहा तो फरिश्ते की सांस बहाल हुई। मैं डर गई थी कि शायद मैंने कुछ गलत कर दिया, फरिश्ते ने कहते हुए आंखों के कोने साफ किए। अरे बेटा, रो क्यों रही हो? मेरा ऐसा कोई मतलब नहीं था। तुम्हें अभी 2 दिन ही हुए हैं आए हुए, अब इससे काम में लग गई। तुम्हें इसलिए कहा। ताहरा ने इसे प्यार से गले लगा लिया। नहीं, मुझे घर के काम करना अच्छा लगता है, ऐसे फारिग बैठना मुझे पसंद नहीं है, फरिश्ते ने वजाहत दी। पर बेटा, इतने नौकर हैं, इन सब कामों के लिए तुम बस असद को संभाला करो, तारा बेगम ने प्यार से कहा। जी अम्मी, मैं कर लूँगी, आप फिक्र ना करें, मुझे आदत है सब काम करने की, फरिश्ते ने कहा। अरे तुमने मुझे क्या कहा? ताहरा बेगम हैरान हुई। जी मैंने क्या कहा? फरिश्ते हिचकिचाई। तुमने मुझे अम्मी बोला? ताहरा बेगम खुश होने लगी। आप माँ जैसी हैं तो मेरा दिल किया मैं आपको अम्मी बोलूँ। फरिश्ते ने सर झुका लिया। हाँ मेरे बच्चे, ज़रूर बोला करो, मुझे तो खुशी हो रही है सुनकर। वो खुशी से फूले नहीं समा रही थी। बस ठीक है, आज से आप मेरी अम्मी हैं, मैं आपकी बेटी। अब आप मुझे काम करने से नहीं रोक सकती, क्योंकि माएँ तो बेटियों को काम करने देती हैं और सिखाती भी हैं, फरिश्ते ने इनके गले में बाहें डालते हुए कहा। अरे तुमने मुझे बांध दिया है, ताहरा बेगम हंस दी। अच्छा मैंने आहद का नाश्ता बना दिया, आप किसी मुलाजमा के हाथ भिजवा दें, फरिश्ते ने कहा। नहीं, आहद घर पर खाना नहीं खाता काफ़ी अरसे से। ताहरा बेगम का चेहरा यकदम मुरझा गया। पर क्यों अम्मी? फरिश्ते को हैरत हुई। पता नहीं बेटा, अब तुम आ गई हो तो सब पता कर लेना, ताहरा बेगम ने कुछ सोचते हुए कहा और मुलाजिम को आवाज़ दी। जाओ ट्रे आहद के कमरे में लेकर जाओ, कुछ कहे तो कहना भाभी ने भिजवाया है। ताहरा बेगम ने इसे समझाकर भेज दिया। फरिश्ते वापस अपने कामों में मसरूफ़ हो गई। अगले चंद दिनों में फरिश्ते की फातिमा से अच्छी खासी दोस्ती हो गई थी और असद भी फरिश्ते का आदी हो गया था। वो पहले की तरह रोने की बजाय सबके साथ खेलता था। फरिश्ते सारा दिन असद और घर के कामों में लगी रहती। जब फातिमा कॉलेज से आती तो इससे बातें करते वक्त गुजार लेती। इस समय कभी वो आहद को नहीं भूली। वो इसकी हर बात का ख्याल रखती थी। जब वो ना होता तो इसका कमरा साफ़ करके आती, इसके कपड़े प्रेस करके रखती, इसकी चीज़ें सेट करके रख देती। सुबह मुलाजिम के हाथ इसका नाश्ता भिजवाती, रात को जब वो घर आता इसके लिए खाना भी भिजवाती। इसने कभी ये नहीं देखा था वो खाना खाता था या नहीं। असद में इसकी जान बस गई थी। वो हर वक्त इसका ख्याल रखती जैसे इसका सगा बेटा हो या फिर सगे से बढ़कर कुछ। अभी रात के 10 बज रहे थे और ये इसकी और असद की खेलने का वक़्त था। इस वक्त असद इससे खेलता, फिर पुरसुकून से पूरी रात सोया रहता। वो असद को सामने लटाए हुए इस पर झुकी इससे खेल रही थी कि ज़ोरदार आवाज़ के साथ दरवाज़ा खुला, जिसकी वजह से असद डर गया तो फरिश्ते को ये भूल गई कि कमरे में कौन आया है। इसने फटाफट से असद को उठाकर सीने से लगाया और चुप करवाने लगी, और जब नज़र उठाई तो वो सहम गई। सामने खड़ा आहद इसे खा जाने वाली नज़रों से देख रहा था। वो सोच में पड़ गई कि क्या हो गया। वो भी ऑफिस से आया था, फरिश्ते से खाना भेजकर रूम में आ गई थी। तुम्हें क्या लगता है तुम ये सब करके मेरा दिल जीत लोगी? ये खाना, ये नाश्ता, मेरे कमरे की सफाई करके तुम्हें मेरे दिल में जगह कभी नहीं मिलेगी। तुम चाहे मर भी जाओ ना मेरी खातिर, मुझे तब भी तुम पर तरस नहीं आएगा। तुम औरतें होती ही नहीं हो तरस खाने के लायक। आइंदा मेरे कमरे में आने या मुझे खाना भेजने की ज़रूरत नहीं है, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। और मुझे किसी भी चीज़ से गाफिल मत समझना। मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम्हारी नीयत क्या है। मैं जानता हूँ तुमने मुझसे शादी मेरी दौलत के लिए की है, पर किसी गलतफहमी में मत रहना। तो मैं एक फूटी कोड़ी भी नहीं दूंगा। सब औरतें होती ही लालची हैं। मुझसे दूर हो, वरना तुम्हें जलाकर राख कर दूंगा। वो जिस तरह आंधी तूफान बनकर आया था इसी तरह बात करके वापस चला गया। फरिश्ते नज़र ही ना उठा पाई थी। वो बिना कसूर के मुजरिम बनी बैठी थी और इसे सफाई का एक मौका भी ना दिया गया था और सज़ा सुना दी गई थी। क्या इसकी गलती ये थी
کہ اس نے اپنا فرض نبھاتے ہوئے اپنے شوہر کی ہر ضرورت کا خیال رکھا تھا اور بدلے میں اسے یہ تماچا پڑا تھا۔ آج فرشتے نے خود کو ٹوٹا ہوا محسوس کیا۔ اسد سو چکا تھا، وہ خاموشی سے اسے بیڈ پر سلا کر کمرے کے کونے میں جا بیٹھی۔ کچھ دیر تو وہ سوچتی رہی اپنے گناہوں کے بارے میں جس کی اسے سزا ملی تھی، اور پھر وہ زور و قطار روتی گئی۔ وہ رو رو کر خود کو ختم کر دینا چاہتی تھی، پر زندگی ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہی تھی۔ مسلسل کئی گھنٹے رونے کے بعد اسے ہوش تب آیا جب اسد رویا۔ بھاگ کے اسد کے پاس آئی اور اسے گلے سے لگا لیا۔ اسے اندھیرے میں ایک کرن نظر آئی تھی۔ اسے لگا تھا کہ اگر کوئی اس کے ساتھ نہیں تو اللہ نے اسے ایک بیٹا تو دیا ہے جس کے ساتھ وہ ساری زندگی گزار سکتی ہے، ہر دکھ سہ سکتی ہے، اور وہ اس کے چہرے پر پیار کرتے ہوئے روتے روتے مسکرا دی۔ اگلی صبح وہ اسد کے رونے کی آواز سے اٹھی اور جب وقت کا احساس ہوا تو فٹافٹ واش روم میں بھاگ گئی اور فریش ہو کر آئی تو اسد کو تیار کیا اور کمرے سے باہر آ گئی۔ فاطمہ، طاہرہ بیگم اور ہاشم صاحب ناشتہ کر رہے تھے، وہ ان کے پاس ہی آ گئی۔ اٹھ گیا میرا بچہ، لاؤ اسے مجھے دے دو، تم ناشتہ کر لو، طاہرہ بیگم نے کہتے ہوئے اسد کو لے لیا اور فرشتے ناشتہ کرنے بیٹھ گئی۔ فرشتے، تمہاری آنکھیں سوجی ہوئی ہیں، تم روتی رہی ہو کیا؟ طاہرہ بیگم نے اسے غور سے دیکھا۔ نہیں امی، رات لیٹ سوئی تھی تو شاید اسی وجہ سے ہوگا، فرشتے نے بات بدل دی۔ اچھا، اسد تنگ کر رہا تھا کیا؟ طاہرہ بیگم کو اس کی بات کا یقین آیا۔ نہیں، اسد تو سو گیا تھا، فرشتے نے کہا۔ ہیں تو پھر تم کیوں دیر تک جاگتی رہی؟ طاہرہ بیگم نے اسے کھوجتی نظروں سے دیکھا۔ وہ بس ایسے ہی، پتہ نہیں نیند آ رہی تھی، فرشتے نے خشک ہوتے لبوں پر زبان پھیرتے ہوئے کہا۔ اچھا یہی بات ہے اور کچھ نہیں؟ انہوں نے اسے پھر سے کھوجتی نگاہوں سے دیکھا۔ جی امی، فرشتے نظریں جھکا گئی۔ میں نے کل رات احد کو آتے اور تھوڑی دیر بعد کمرے سے جاتے دیکھا، اس نے کچھ کہا ہے تم سے؟ انہوں نے آخر اپنا شک بیان کر ہی دیا کیونکہ وہ جانتی تھی کہ احد ایسے ہی اس کے کمرے میں نہیں گیا ہوگا۔ ارے نہیں امی، وہ تو اسد کے پاس آئے تھے، اسے پیار کر کے چلے گئے تھے۔ فرشتے نے خود کو پرسکون رکھنے کی ناکام کوشش کی۔ اصل بات تو یہ تھی کہ اس کی شادی کو اتنے دن ہو گئے تھے پر احد آج تک اسد کے پاس آیا ہی نہیں تھا۔ طاہرہ بیگم کو اس کی بات کا یقین نہیں آیا یا نہیں پر وہ خاموش ہو گئی تھی تو فرشتے بھی مطمئن ہو گئے۔ اس دن کی ڈانٹ کے بعد فرشتے نے احتیاط شروع کر دی تھی، نہ وہ احد کے کمرے میں جاتی اور نہ ہی اس کے کسی کام کا خیال رکھتی۔ طاہرہ بیگم اسے موبائل لے کر دیا تھا تاکہ ضرورت کے وقت کام آ سکے، پر اسے اپنے موبائل کی فکر ہوتی ہی نہیں تھی کیونکہ اسے کال یا میسج کرنے والا تھا ہی کون۔ کبھی کبھی فاطمہ ہی اس سے کوئی میسج بھیج دیتی جسے پڑھ کر وہ ہنستی۔ اب بھی فاطمہ اور فرشتے سر جوڑے بیٹھے کسی بات پر غور کر رہی تھی۔ اسد ایک سائڈ پر سو رہا تھا۔ ملازم فرشتے کا موبائل لے کر آیا۔ بھابھی آپ کا فون آ رہا ہے۔ وہ اسے موبائل دیتا چلا گیا تو فرشتے نمبر دیکھتے ہوئے کال پک کر لی۔ ہیلو، فرشتے نے ڈرتے ہوئے ہیلو کہا۔ ہیلو مسز احد، کیسی ہو؟ آنے والی آواز کو وہ نہ پہچان سکی۔ جی آپ کون؟ فرشتے نے سوال کیا۔ ارے مجھے چھوڑو، تم سناؤ، کتنی لالچی عورت ہو، ایک بیٹے کے باپ سے شادی کر لی۔ وہ عورت پھر سے بولی۔ آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ فرشتے کچھ نہ سمجھی۔ یہی کہ احد سے دور رہنا ورنہ میں تمہیں برباد کر دوں گی، میری نظریں ہیں تم پر، اس عورت نے کہہ کر کال بند کر دی تو فرشتے کو حیرت کا جھٹکا لگا۔ کیا ہوا بھابھی، کون تھا؟ فاطمہ نے پوچھا۔ کچھ نہیں، شاید کوئی رانگ نمبر تھا، فرشتے نے سر جھٹک کر جواب دیا اور وہ دونوں واپس اپنی باتوں میں مگن ہو گئی، پر رہ کر فرشتے کا ذہن بھٹک کر اسی عورت پر جا رہا تھا۔ فرشتے کو اگلے چند دنوں میں اس عورت کی کئی بار کال آ چکی تھی اور وہ احد سے دور رہنے کی مختلف دھمکیاں دے چکی تھی، اور اب فرشتے اس سے کافی ڈر چکی تھی۔ اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ عورت کون ہے، کیا چاہتی ہے۔ وہ اس وقت فاطمہ کے روم میں بیٹھی سوچوں میں گم تھی۔ پاس بیٹھی فاطمہ ایگزامز کی تیاری کر رہی تھی اور اسد کھیل رہا تھا۔ فاطمہ مجھے ایک کپ چائے بنا دو، میرے سر میں بہت درد ہے، احد نے کمرے کا دروازہ کھول کر فاطمہ کو کہا اور وہاں سے چلا گیا۔ ارے بھائی ایک تو سنتے ہی نہیں ہیں، مجھے تیاری کرنی ہے پیپر کی، فاطمہ چڑھی۔ تم بیٹھو میں بنا کے دے آتی ہوں، فرشتے کہتے ہوئے وہاں سے اٹھ گئی۔ کچھ ہی دیر میں وہ چائے بنا کر احد کے کمرے کے باہر کھڑی تھی اور دروازہ کھٹکھٹایا۔ آ جاؤ، احد نے کہا تو وہ اندر آ گئی۔ چائے یہیں رکھ دو اور پلیز میرا سر دبا دو، مجھے شدید درد ہو رہا ہے، احد اکثر فاطمہ سے سر دبانے کو کہا کرتا تھا۔ فرشتے خاموشی سے سر دبانے لگی۔ ارے واہ، آج تو میری بہن خاموشی سے میرا سر دبانے لگی ہے، ورنہ تو 100 ڈرامے کرتی ہو۔ احد کو حیرت ہوئی کیونکہ فاطمہ پہلے 100 باتیں بناتی تھی اور پھر اس کا سر دباتی تھی۔ فرشتے خاموشی سے صرف سر دباتی رہی تو احد کو کچھ محسوس ہوا۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ میں نے کہا تھا نا کہ میرے کمرے میں مت آنا،
आहद ने धिक्का देकर इसे दूर किया तो वो ज़मीन पर जा गिरी। हिम्मत कैसे हुई तुम्हारी मेरे कमरे में आने की? अब की बार इसने चाय का कप उठा के उछाल दिया था और गर्म चाय के चंद कतरे फरिश्ते पर जा गिरे। वो फातिमा की एग्ज़ाम है तो वो तैयारी कर रही थी, तो मैं आपको चाय देने। फरिश्ते बात मुकम्मल ही ना कर पाई और एक नज़र इस पर डालते रोते हुए कमरे से चली गई और आहद गुस्से से उसे जाते देखता रहा। फातिमा, फरिश्ते कहाँ हैं? तहरा बेगम ने कमरे में झांका। मामा, वो तो भाई को चाय देने गई थी, वापस ही नहीं आई, शायद अपने कमरे में हो, फातिमा ने कहा तो तहरा बेगम अच्छा कहकर चली गई। असद वहीं खेलते खेलते फातिमा के पास ही सो चुका था। फरिश्ते बेटा कहाँ हो? तहरा बेगम ने इसके कमरे में झांका तो वो नज़र ना आई। जी अम्मी, मैं यहाँ हूँ। फरिश्ते अलमारी के कोने से लगी बैठी रो रही थी। अरे ये क्या हो तुम्हें, तुम रो क्यों रही हो? तहरा बेगम ने इसका हाथ देखा जो कि सुर्ख अंगारा हो चुका था और इसकी आंखों में भी आंसू से भरी थी, चेहरा आंसू से तर था। कुछ नहीं अम्मी, फरिश्ते ने ज़बरदस्ती मुस्कुराने की कोशिश की पर नाकाम रही। पर ये तुम्हारे हाथ को क्या हुआ है? तहरा बेगम फिक्रमंदी से बोली। न कुछ नहीं, वो मैंने चाय बनाने गई थी तो वो हाथ पर गिर गई। फरिश्ते ने बात बनाई। अरे बेटा ध्यान किया करो ना, और यहाँ बैठी रो रही हो, मुझे कह देती मैं दवाई लगा देती। तारा बेगम ने इसे कहा। नहीं, ठीक हो जाएगा, दवाई की ज़रूरत नहीं है। फरिश्ते मुस्कुराई। जी नहीं, तुम बैठो, मैं दवाई लेकर आती हूँ। तारा बेगम इसे वहाँ बैठाकर चली गई। वापस आई तो इनके हाथ में दवाई थी जो उन्होंने फरिश्ते के हाथ पर लगाई। अम्मी, इसकी ज़रूरत नहीं थी, हल्का सा जला था, ठीक हो जाता, फरिश्ते ने कहा। इतना ज़्यादा जला है, पगली, ठीक नहीं होता, तहरा बेगम ने प्यार से कहा तो फरिश्ते खामोश हो गई। इसे असद से इस तरह के रवैये की उम्मीद नहीं थी, पर जो भी था वो क्या कर सकती थी, बस बर्दाश्त किया जा सकता था। डिनर से फारिग होकर फरिश्ते असद को लेकर कमरे में आ गई, उसे खेलने लगी। असद अब बड़ा होने लगा था, वो इससे बहुत ज़्यादा प्यार करती और खेलती। इसे कभी ये महसूस ही ना होने देती कि वो इसका बेटा नहीं है। फरिश्ते से इसे खेल रही थी कि इसका मोबाइल बजा। उठाया तो वही नंबर था इस औरत का। इसने कॉल पिक करके मोबाइल कान से लगाया। तुम जो भी हो, खुदा के वास्ते मेरा पीछा छोड़ दो, मैंने क्या बगाड़ा है तुम्हारा? आखिर क्यों मेरे साथ ऐसा कर रही हो? फिर से कॉल उठाते ही बोलना शुरू हो गई। मैं तुमसे तुम्हारा बेटा छीनना चाहती हूँ, तुम्हारा शोहर छीनना चाहती हूँ। वो औरत तंज़िया हंसी। जो चीज़ पहले ही मेरी नहीं है, इसे तुम कैसे छीन सकती हो? फरिश्ते की आंखें नम हो गई। तुम ऐसा करो, अपना बच्चा मुझे दे जाओ और आहद को छोड़ के इस घर से दफ़ा हो जाओ। औरत बोली तो फरिश्ते के चेहरे के रंग उड़ गए। ये तुम क्या कह रही हो? मैं यहाँ से कहाँ जाऊँगी? मेरा कोई नहीं है। फरिश्ते रो दी। जहाँ पर भी जाओ मुझे इससे फ़र्क नहीं पड़ता। मैं तुम्हें कुछ वक्त देती हूँ, सोच लो, इसके बाद मैं तुमसे तुम्हारा बेटा छीन लूँगी और तुम ढूंढती रह जाओगी इसे। इस औरत ने धमकी दी और कॉल बंद कर दी। फरिश्ते ने असद को खुद से लगा ली क्योंकि वो असद को खोना नहीं चाहती थी किसी भी कीमत पर नहीं, पर इससे समझ नहीं आ रहा था कि वो क्या करे। आहद बेटा क्या कर रहे हो? तारा बेगम आहद के कमरे में तो किसी फाइल में डूबा हुआ था। जी मामा, मैं काम कर रहा हूँ, बताएं आप खैरियत? आहद ने फाइल बंद कर दी। खैरियत ही तो नहीं है, तारा बेगम शिकस्ता सी बोली। क्यों मामा, क्या हुआ है? आहद को फिक्र हुई। ये तुम इस मासूम बच्ची के साथ क्या कर रहे हो? आहद, इसका कोई कसूर तो बता दो, तारा बेगम बोली तो आहद ने लब भींच लिए। मामा, मैं आपसे कितनी बार कह चुका हूँ कि मुझे इससे किसी तरह का रिश्ता नहीं रखना। वो सिर्फ इस घर में असद की माँ बनकर आई है और बस। आहद ने गुस्से से जवाब दिया। और असद, इसका क्या? वो तो तुम्हारा बेटा है, तुमने इसे भी खुद से दूर कर रखा है, कैसे बाप हो तुम? तारा बेगम गुस्से से बोली। मामा, मेरा दिल नहीं चाहता इसे देखने का। वो हादिया का बेटा भी इसी की तरह हुआ तो मैं क्या करूँगा? मामा, मेरी इतनी बेशुमार मोहब्बत एक बार फिर मिट्टी में मिल जाएगी। मामा, मैं इतना टूट चुका हूँ, मुझ में मज़ीद हौसला नहीं बचा, मुझे किसी पर एतबार नहीं रहा मामा, किसी पर भी नहीं। मुझे फरिश्ते पर तरस आता है कि इसकी शादी मुझ जैसे शख्स से हुई जो इसे कुछ भी नहीं दे सकता। वो एक मासूम सी लड़की है और मैं इसे एक ऐसी दलदल में डाल दिया है जहाँ से निकलना इसके लिए नामुमकिन है, पर मैं मजबूर हूँ मामा। आहद ने कहते हुए सर झुका लिया था तो ताहरा बेगम का गुस्सा भी जहाँ की मानद बैठ गया। मेरे बच्चे, अल्लाह तुम्हें खुशियाँ दे और हदायत भी। ताहरा बेगम इसे ढेरों दुआएं देती हुई वहाँ से चली गई तो आहद भी माजी में कहीं खो गया। ताहरा बेगम और हाशिम साहब के दो ही बच्चे थे। इनका अपना छोटा सा बिजनेस था, वो बहुत खुश रहते थे। फातिमा आहद से 7 साल छोटी थी। आहद बचपन से ही खुश अखलाक बच्चा था, माँ बाप का फरमाबरदार और फातिमा की हर ख्वाहिश पूरी करने वाला। वो बचपन से ही बहन पर अपनी जान निछावर करने को तैयार हुआ करता था। वो हमेशा हर किसी का एहतराम करता था, कभी किसी से ऊंची आवाज़ में ना बोलता था,
नहायत नरम लहजे में गुफ्तगू करना इसकी फितरत थी। वो औरतों का बहुत एहतराम करता था। कॉलेज और यूनिवर्सिटी लाइफ में लड़कियां इसके आगे पीछे घूमती फिरती, पर वो कभी इन्हें आंख उठाकर भी ना देखता, क्योंकि वो औरत का बहुत एहतराम करता था। इसे एहसास था कि इसकी बहन है, इसकी इज्जत भी है, ज़रूरी है। इसी बात का नतीजा था कि वो पूरी यूनिवर्सिटी में मशहूर था। अपनी पढ़ाई के मुकम्मल करके अहाद ने बाबा का बिज़नेस संभालना शुरू कर दिया। वो इस बिज़नेस को मज़ीद बढ़ाना चाहता था, जिसमें वो कामयाब हो गया था। आज सुबह जब वो ऑफिस पहुंचा तो इसे हैरत का झटका लगा, क्योंकि इसके ऑफिस में कोई लड़की नहीं थी और अब इसे एक लड़की आती नजर आई। इसने मैनेजर को बुलाकर पूछा तो उन्होंने बताया कि आपकी सेक्रेटरी के लिए इस लड़की को सेलेक्ट किया गया है, पर आप अच्छी तरह जानते हैं मैं लड़कियों के साथ काम करना पसंद नहीं करता। आहद ने कहा तो मैनेजर सामने सर झुका लिया। सर, लड़की काबिल है और इसका एक्सपीरियंस भी है, जिसकी वजह से इन्हें अपॉइंट कर लिया गया है, उन्होंने कहा। तो आहद कुछ सोचने लगा। अच्छा ठीक है, अगर मुझे काम करने में मसला हुआ तो मैं इन्हें यहाँ से हटा दूँगा, आप इन्हें पहले से ही कह दें, आहद ने कहा। तो वो जी अच्छा कहते वहाँ से चले गए। शुरुआत में तो वो लड़की बहुत मासूम बनी रही, तो आहद भी पुरसकून हो गया। वो कम गो थी, ज़्यादा बोलती नहीं थी, बस काम की बात करती और चली जाती। जब आहद मुतमिन हो गया तो आहिस्ता आहिस्ता से फ्री होने लगी। आहद इससे लिए दिए अंदाज में रहता और ज़्यादा फ्री ना होता, पर एक लड़का आखिर खुद को कब तक रोक सकता है। आहद आहिस्ता आहिस्ता इससे मोहब्बत करने लगा और इस लड़की ने भी इस पे मोहब्बत का जाल फेंका, जिसमें आहद फंस चुका था। फरिश्ते आहद की सारी बातें भूलकर फिर से आहद का हर बात का ख्याल रखने लगी थी, क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि वो बाहर खा के अपनी सेहत ख़राब कर ले, या अपने काम खुद करे या मुलाजिम इसके काम करे। अलबत्ता आहद की तरफ से खामोशी थी। वो ऐसे ही थी, सबका ख्याल रखने वाली, पर इसका ख्याल रखने वाला कोई भी ना था। पिछले कई दिनों से इसकी तबीयत ख़राब थी और वो किसी को बिना बताए सारा दिन अपने कामों में लगी रहती थी। सारा दिन घर और रसद को संभालते संभालते इसे खुद का ख्याल ही ना आता, जिसका नतीजा ये निकला कि आज वो किचन में काम करते हुए बेहोश होकर गिर गई। जब ताहरा बेगम आई तो इन्हें वो बेहोश मिली। हाशिम, जल्दी आए हाशिम, वो ज़ोर से चिल्लाई। अरे क्या हो गया है, क्यों इतना शोर मचा रखा है? हाशिम साहब किचन में आते हुए बोले, ये देखे फरिश्ते बेहोश है, इसे लेकर चले डॉक्टर के पास। ताहरा बेगम को फिक्र हुई और वो इसको लेकर डॉक्टर के पास चले गए। सारा चेकअप करने के बाद डॉक्टर ने जो कहा, इसे सुनकर ताहरा बेगम के होश उड़ गए। देखें, आपकी बहू मुसलसल किसी टेंशन में है और शायद रोती भी रहती हैं। इन्हें जो भी परेशानी इसे दूर करे, क्योंकि इन्हें टीबी हो चुका है, अभी फर्स्ट स्टेज पर है। अगर उन्होंने अपनी सेहत का ख्याल ना रखा, रोती रही, तो ये बहुत जल्द बढ़ जाएगी। डॉक्टर ने तफसील बताई और वो फरिश्ते को लेकर घर आ गए और फरिश्ते से हर तरह से पूछ लिया कि इससे क्या फ़िक्र है, पर इसने कुछ ना बताया, जबकि वो खुद ही ये बात जानते थे कि इस सब की वजह आहद है। ताहरा बेगम ने फरिश्ते को सख्ती से बेड से उतरने से मना कर दिया था और धमकी दी थी कि अगर वो अपना ख्याल नहीं रखेगी तो असद को इसे नहीं देंगे, जिससे फरिश्ते रो दी। अरे नहीं पगली, मैं तो बस डरा रही थी तुम्हें, ताकि तुम अपना ख्याल रख सको। हम नहीं दूर करेंगे असद को तुमसे। ताहरा बेगम ने इसे गले से लगा लिया। अम्मी, मुझे असद से दूर नहीं होना, मैं इसके बगैर नहीं रह पाऊँगी, प्लीज़ मुझे इस घर से मत निकालिएगा। फरिश्ते रोते हुए बोली, अरे ये क्या बोल रही हो, हम क्यों कर निकालेंगे, पागल हो गई हो क्या? ताहरा बेगम ने इसकी बात पर हैरान हुई। अम्मी, आप वादा करें ऐसा नहीं करेंगे। फरिश्ते ने इनका हाथ पकड़ लिया। हाँ बच्चे, कभी नहीं करूँगी, तुम प्यार करती हो इसको तो मैं क्यों ऐसा करूँगी? ताहरा बेगम ने इसे तसल्ली दी। चलो अब तुम आराम करो और अब किसी काम को हाथ भी नहीं लगाना। ताहरा बेगम इसे कहकर जाने लगी। अम्मी, असद को दे दें। फरिश्ते की सुई असद पर अटकी थी। अच्छा, मैं इसे भेजती हूँ, वो कहकर चली गई और असद को मुलाजमा के हाथ भेज दिया। फरिश्ते ने इसको खुद से लगाया और आंखें मूंद ली। अरे भाभी, क्या हो गया है आपको? मैं अभी कॉलेज से आई तो मामा ने बताया आपकी तबीयत का। फातिमा दौड़ती हुई इसके कमरे में आई। कुछ भी नहीं हुआ, बस चक्कर आ गए थे और अम्मी इतनी फिक्र करने लग गई हैं। फरिश्ते अपनी बीमारी से अनजान थी। ये छोटी सी बात भी नहीं है, आप अपनी सेहत का बिल्कुल ख्याल नहीं रखती। अगर आपको दूसरों का ख्याल रखने का इतना ही शौक़ है तो पहले अपना भी तो ख्याल रखा करें, फातिमा ने बड़ों की तरह से समझाया। जी छोटी अम्मी, जैसे आप कहें। फरिश्ते हंस दी। भाभी आप भी ना। फातिमा को भी हंसी आ गई। लाए से इससे मुझे दे दें। फातिमा ने असद की तरफ इशारा किया, जिसके पास जाने के लिए उछल रहा था। ये लो, पर इसे कहीं लेकर मत जाना, यहीं बैठकर खेलो प्लीज़। फरिश्ते ने इल्तिजा की। हाँ हाँ, मैं यहीं आपके पास बैठ रही हूँ, फिक्र ना करें, नहीं लेकर भाग रही आपके बच्चे को, फातिमा कहते हुए बैठ गई तो फरिश्ते मुस्कुरा दी। फरिश्ते असद और फातिमा को खेलता हुआ देख रही थी। फरिश्ते असद और फातिमा को खेलता हुआ देख रही थी कि इसका फ़ोन बजा। इसके चेहरे के सारे रंग उड़ गए।
اس نے لرزتے ہاتھوں سے فون اٹھایا، بند کر کے رکھ دیا۔ اس میں اتنی ہمت نہیں تھی کہ وہ کچھ اور برداشت کرے۔ اس نے تھکے ہوئے انداز میں سر تکیے پر رکھ کر آنکھیں موند لی۔ وہ اس کو کھونا نہیں چاہتی تھی، پر اس عورت کا خوف اس کے دل سے نہیں جا رہا تھا۔ ماما مجھے آپ سے ایک ضروری بات کرنی ہے، احد نے ماں کے کمرے میں آتے ہوئے کہا۔ ہاں ہاں بولو احد بیٹا، ایسی کیا بات ہے کہ تم اجازت لے رہے ہو؟ طاہرہ بیگم نے بیٹے سے کہا۔ ماما وہ بات یہ ہے کہ احد ہچکچایا۔ احد بیٹا صاف صاف بتاؤ، مجھے پریشان نہ کرو۔ طاہرہ بیگم کو فکر ہوئی۔ ماما مجھے شادی کرنی ہے۔ احد نے سر جھکا لیا۔ ہاں بھی تو اس میں شرمانے کی کیا بات ہے؟ میں لڑکی دیکھتی ہوں کوئی اچھی سی اور پھر تمہاری شادی کروا دوں گی۔ بس؟ طاہرہ بیگم خوشی سے نہال ہو گئی۔ نہیں ماما، لڑکی میں نے دیکھ لی ہے۔ احد نے سر کو مزید جھکا لیا۔ ارے واہ، تم تو چھپے رستم نکلے۔ بتاؤ کون ہے وہ خوش قسمت جس نے ہمارے بیٹے کا دل جیتا ہے؟ طاہرہ بیگم مسکرا دی۔ ہادیہ۔ احد بولا تو طاہرہ بیگم خاموش ہوگی۔ کیا ہوا ماما، آپ کو پسند نہیں ہے کیا وہ؟ احد نے سوال کیا۔ اگر تم خوش ہو تو مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ طاہرہ بیگم نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں کل ہی تمہارے بابا کے ساتھ ان کے گھر جاتی ہوں، تم فکر مت کرو، تمہاری خوشی، تمہاری خواہش ضرور پوری ہوگی۔ طاہرہ بیگم نے کہا تو احد خوشی سے ان کے گلے لگتا کمرے سے نکل گیا۔ طاہرہ بیگم خاموش رہی کیونکہ انہیں ہادیہ زیادہ پسند نہیں تھی۔ آج مجھے ناشتہ ملے گا کہ نہیں؟ رات کو بھی میں بھوکا سویا ہوں اور یہ میرے کپڑے ابھی تک پریس نہیں ہوئے، اور میری جوتے کہاں رکھے ہیں؟ کوئی ہے اس گھر میں جو میری بھی سن لے؟ احد دندناتا ہوا ماں کے پاس آئے جو بڑے پرسکون انداز میں بیٹھی اس کی ساری باتیں نوٹ کر رہی تھی۔ ماما میں آپ سے کچھ پوچھ رہا ہوں، احد نے جل کر کہا۔ کیوں احد، تم خود کھانا گھر نہیں کھاتے تھے نا، اور اپنے سارے کام بھی تم خود ہی کر لیتے تھے، اب پھر کسے ڈھونڈ رہے ہو یہ سب کرنے کے لیے؟ طاہرہ بیگم نے اسے گورا۔ ماما وہ بس عادت نہیں رہی۔ احد نے سر جھکا لیا۔ تمہارے سارے کام کرنے والی وہ معصوم جسے تم نے مارا ڈانٹا، اتنے ظلم کیے اس پر، احد وہ زندگی اور موت کے درمیان جھول رہی ہے۔ احد اب بھی خود کو بدل لو ورنہ خدا تمہیں کبھی معاف نہیں کرے گا، کبھی بھی نہیں۔ طاہرہ بیگم رو دی۔ ارے ماما کیا ہو گیا، ایسے کیوں بول رہی ہیں؟ کیا ہوا فرشتے کو؟ احد بھی پریشان ہوا۔ احد تم نے اس لڑکی کو دکھ دیا ہے، تمہارے دکھ میں رو رو کے اس نے خود کو بیمار کر لیا ہے، خدا تمہیں معاف نہیں کرے گا۔ احد میں نے تمہیں کہا تھا نا۔ طاہرہ بیگم روتے روتے بولی۔ ماما سیدھے سے بتائیں کیا بات ہے، پہلیاں نہ بھجوائیں۔ احد نے لب بھینچے۔ فرشتے کو ٹی بی ہو گئی ہے احد، مسلسل روتے رہنے کی وجہ سے، ٹینشن لینے کی وجہ سے۔ احد اگر اسے کچھ ہو گیا تو میں تمہیں کبھی معاف نہیں کروں گی، کبھی بھی نہیں۔ طاہرہ بیگم نے روتے ہوئے احد کو جھنجھوڑ ڈالا اور احد خاموش کھڑا رہا۔ ہونا قصور اسی کا تھا، وہ لڑکی بہت اچھی تھی، احد نے اس کے ساتھ اچھا نہیں کیا تھا۔ ہادیہ اور احد کا رشتہ پکا ہو گیا اور احد کی ضد پر جلدی ہی شادی رکھ لی گئی۔ شادی کے اگلے دن ہادیہ کے رنگ ڈھنگ دیکھ کر احد چکرا کر رہ گیا۔ اس نے طاہرہ بیگم، ہاشم صاحب اور فاطمہ سے برے طریقے سے بات شروع کر دی، اور جب احد نے روکا تو الٹا لڑائی شروع کر دی۔ احد خاموش ہو گیا کہ آہستہ آہستہ صحیح ہو جائے گا، پر وقت کے ساتھ اس نے اپنے رنگ دکھانا شروع کر دیے۔ احد جتنا اس سے محبت سے پیش آتا، ہادیہ اتنا لالچ میں آ جاتی۔ شادی کے چند ماہ بعد اسے پتہ چلا کہ وہ پریگننٹ ہے تو اس نے بنا کسی کو بتائے ابورشن کروانے کی کوشش کی، پر فیملی ڈاکٹر کی وجہ سے احد کو پتہ چل گیا اور وہ اسے واپس لے آیا۔ اس نے اس بچے کو ختم کرنے کی ہر ممکن کوشش کر لی مگر ناکام رہی۔ آخر تنگ آ کر اس نے ایک پلان بنایا۔ ہادیہ بیٹا، ہم ذرا مارکیٹ تک جا رہے ہیں، تم چلو گی؟ طاہرہ بیگم نے اس کے کمرے میں جھانکا۔ وہ ہر وقت اپنے کمرے میں پڑی رہتی تھی، کبھی باہر نہ نکلتی، کسی سے بات نہ کرتی، کام کرنا تو دور کی بات تھی۔ نہیں آپ لوگ جاؤ، ہادیہ نے آنکھیں گھماتے ہوئے کچھ سوچا۔ اچھا، طاہرہ بیگم چلی گئی تو اس نے موبائل اٹھا کر پہلے کسی کو کال کی اور پھر اٹھ کر الماری سے ایک بیگ نکال کر اس میں قیمتی زیورات اور دوسری چیزیں ڈالنا شروع کر دیں۔ وہ جانتی تھی کہ اس وقت گھر میں اس کے علاوہ اور کوئی نہیں تھا۔ بابا اور احد آفس گئے تھے اور طاہرہ بیگم اور فاطمہ مارکیٹ۔ وہ اپنا کام آسانی سے کر سکتی تھی۔ یہاں سے نکل کر وہ سب سے پہلے بچے کو ختم کرنے کا سوچ رہی تھی۔ رک جاؤ ہادیہ، تمہارا کھیل ختم ہو گیا، اسے پیچھے سے احد کی آواز سنائی دی اور اس کے چہرے کا تمام رنگ اڑ گیا تھا۔ احد وہ میری بات سنو، دیکھو میں تمہیں سب بتاتی ہوں۔ وہ صفائی دینے لگی تھی۔ تو یہ ہے تمہارا وہ عاشق جس کی وجہ سے تم نے مجھ سے شادی کی، مجھ سے دھوکہ کیا؟ تم نے صرف میری دولت کے لیے مجھ سے شادی کی تھی نا؟ مجھ پہ محبت کا جال پھینکا تھا اور میں پاگل اس میں پھنس گیا تھا۔ احد چلاتے ہوئے ہادیہ کے ساتھ کھڑے لڑکے کی طرف اشارہ کر رہا تھا جسے اس نے کال کر کے بلایا تھا۔ یہ سب کہاں لے کر جا رہی ہو؟ ادھر لاؤ۔ طاہرہ بیگم نے آگے بڑھ کے اس کے ہاتھ سے وہ بیگ چھین لیا تھا
आहत को तारा बेगम ने ही कॉल करके बुलाया था। वो इसके कमरे से निकली तो इनके हाथ से इनकी अंगूठी गिर गई। वो इसे ढूंढने लग गई। जब इन्हें हादिया की आवाज़ सुनाई दी, हेलो, हाँ, आज हम अपना प्लान पूरा करेंगे, मेरे घर पर कोई नहीं है, तुम फ़ौरन आ जाओ। हादिया ने कॉल बंद करके सामान उठाना शुरू किया तो तारा बेगम सब समझ गई और जल्दी से आहत को कॉल करके बुला लिया। इस लड़के को चोरी की जुर्म में आहत ने जेल भिजवा दिया था। जब तक मेरी औलाद इस दुनिया में सही सलामत नहीं आ जाती, तुम इसी घर में कैद रहोगी। इस बच्चे के पैदा होते ही तुम मेरे इस रिश्ते से आज़ाद होगी, फिर जो चाहे कर लेना। आहत कहते हुए इसे खींच कर ले गया और जाकर कमरे में बंद कर दिया और ख़ुद खूब रोया, क्योंकि इसकी पहली मोहब्बत अधूरी रह गई थी। इस दिन के बाद से आहत को किसी ने हंसते हुए नहीं देखा था। वो हमेशा सख्त तासुरात के साथ मिला था। अगले चंद माह हादिया ने इस कैद में गुजारे। डिलीवरी के वक्त इसे हॉस्पिटल ले जाया गया और जैसे ही असद पैदा हुआ, आहद हादिया के पास गया। हादिया, आहद ने बड़े प्यार से आवाज़ दी, आहद, मैं तुम्हें छोड़कर नहीं जाना चाहती, मैं तुम्हारे साथ रहना चाहती हूँ, मुझे अपनी औलाद के साथ रहना है, मुझे तुम्हारी मोहब्बत की कदर हो गई है। हादिया ने इसे सफाई देनी चाहिए क्योंकि वो इससे प्यार से पेश आया था। हादिया, आहद ने एक बार फिर प्यार से इसे बुलाया। हादिया ने इसके चेहरे पर अपने लिए नफरत देखी। मैं तुम्हें तलाक देता हूँ। हादिया, तलाक? हाँ हादिया, मैंने तुम्हें तलाक दी। ये कहकर आहद वहाँ रुका नहीं और असद को लेकर चला गया और हादिया को वहीं छोड़ आया। और हादिया ने इसी दिन अहद कर लिया, अगर तुम मेरे नहीं हुए आहद तो मैं तुम्हें किसी का भी नहीं होने दूंगी, मुझे कसम है। हादिया ने गुस्से से कहा। घर आकर इसने असद को माँ के हवाले किया और इसके बाद इसे कभी देखा तक नहीं। असद दिन ब दिन ज़्यादा तंग करने लगा था और ताहरा बेगम इसे संभाल नहीं पा रही थी। आहद, एक बात मानोगे? जी अम्मी, ज़रूर मानूंगा, आहद ने माँ को देखते हुए कहा। वादा करो, मना नहीं करोगे? उन्होंने वादा लेना चाहा। जी अम्मी, पक्का वादा। आहद ने वादा कर लिया। तुम दूसरी शादी कर लेना। तुम दूसरी शादी कर लो, ताहरा बेगम ने कहा। अम्मी, ये क्या कह रही हैं आप? आहद ने माँ को देखा। हाँ आहद, मुझसे असद नहीं संभाला जाता, तुम भी कब तक अकेले रहोगे? शादी कर लो। तुम दूसरी शादी कर लो, ताहरा बेगम ने कहा। अम्मी, ये क्या कह रही हैं आप? आहद ने माँ को देखा। हाँ आहद, मुझसे असद नहीं संभाला जाता और तुम भी कब तक अकेले रहोगे? शादी कर लो। आहद, मेरी बात मान लो बेटा, ज़िंदगी यूँ अकेले नहीं गुजरती बेटा, ज़िंदगी में हम सफ़र का होना बहुत ज़रूरी है। आहद, ताहरा बेगम समझाने वाले अंदाज में बोली। अम्मी, ये मुमकिन नहीं है, मैं असद के लिए आया का इंतज़ाम कर लूँगा। आहद ने मसले का हल बताया। आहद, आया में और माँ में फ़र्क होता है। तारा बेगम बोली। अम्मी, होता होगा फ़र्क, पर मैं ये नहीं कर सकता। आहद 2 कदम चलकर आगे को बढ़ गया। बस आहद, बहस ख़त्म करो, तुम वादा कर चुके हो मुझसे, अब तुम अपने वादे से नहीं मुकर सकते। ताहरा बेगम को लगा वो नहीं मानेगा। उन्होंने याद दिलाया इसको अपना वादा। पर अम्मी, आहद बेबस हुआ। बस मैं कुछ नहीं सुनूंगी, मैं तुम्हारे लिए इस बार खुद लड़की ढूंढूंगी, देखना बहुत लायक होगी, ताहरा बेगम ने समझाया तो वो कमरे से बाहर चला गया। और फिर ताहरा बेगम ने इसके लिए फरिश्ते को पसंद किया, इसे बहू बनाकर भी ले आई। वो जानती थी कि एक दिन वो लड़की आहद को फिर से वैसा बना देगी जैसा वो पहले था। वो काफ़ी हद तक कामयाब रही थी अपने मिशन में। फरिश्ते अपने सामने असद को बैठाकर खिला रही थी और वो इससे मुसलसल तंग कर रहा था। कभी बाल खींच लेता तो कभी नाक, और फरिश्ते हंस देते। एकदम से दरवाज़ा खोला तो फरिश्ते ने सर उठाकर देखा तो वो वहीं सहम गई। सामने आहद खड़े से देख रहा था। फरिश्ते एक झटके से बेड से उतरकर कमरे से निकलने लगी। तुम बैठ सकती हो, मैं असद के पास आया था। आहद को जब आने की वजह ना सूझी तो उसने आगे बढ़कर असद को उठा लिया। अब जबकि वो वजह बता चुका था तो फरिश्ते बाहर जाने की बजाय सोफे पर सिमट कर बैठ गई। असद बार बार इसकी तरफ लपक रहा था। इसे माँ के पास जाना था, इसे पापा की पहचान नहीं थी। अरे असद बेटा, यहाँ बैठ जाएं, आपको पापा के पास नहीं बैठना। असद ने मामा के पास जाना है। आहद इसे बातों में लगाना चाहता था पर वह सुनने को तैयार ही नहीं था। फिर जब इसकी नज़र आहद के हाथ में चाबियों पर पड़ी तो वो इससे खेलने लगा और खेलते खेलते इसने चाबियाँ बेड से नीचे गिरा दी। अरे शरारती बच्चे, ये क्या किया आपने? चलो आप यहाँ बैठो, मैं चाबी उठा लूँ। आहद कहते ही नीचे बैठ गया। फरिश्ते असद को देख रही थी। मामा मामा, असद एकदम से चलाया। क्या हुआ? असद, डरा दिया तुमने? ताहरा बेगम दौड़ती हुई आई।
मामा मामा, आहद एकदम से चलाया। क्या हुआ आहद, डरा दिया तुमने? तहरा बेगम दौड़ती हुई, मामा आपको बहुत फिक्र है ना अपनी बहू की, इसे टाइम पर इसकी दुआ देकर जाती हैं। आहद ने माँ से कहा। हाँ तो इसमें कौन सी बुरी बात है? तहरा बेगम को हैरत हुई और फरिश्ते को सारी बात समझ आ गई। मामा ये देखें, ये क्या है? आहद ने अपना हाथ आगे किया जिसमें गोलियां थी। ये तो वो दवाई है जो डॉक्टर ने फरिश्ते को दी है। तहरा बेगम बोली, आपको पता है मुझे कहाँ से मिली? आहद ने गुस्से से फरिश्ते को देखा। कहाँ से? आहद, सीधी तरह बात क्यों नहीं करते तुम? तहरा बेगम को गुस्सा। यहाँ बेड के नीचे से। मामा, जब आप मोहतरमा को दवाई देती हैं तो ये देख लिया करें कि वो खाती भी हैं कि नहीं। आहद ने तंज़िया लहजे में कहा तो फरिश्ते ने सर झुका लिया। फरिश्ते, ये सब क्या है बेटा? ताहरा को देखकर यकीन ना हुआ। अम्मी, मैंने आपकी और अब्बू की बातें सुन ली थी। मुझे क्या बीमारी है मुझे पता चल गया है। मुझे जीने की कोई ख्वाहिश नहीं है, तो फिर ये दवा क्यों खाऊं? फरिश्ते ने झुके हुए सर के साथ जवाब दिया और एक जनाटेदार थप्पड़ इसके मुंह पर पड़ा। तुम होती कौन हो ये फैसला करने वाली कि तुम्हें जीना है कि नहीं? किसने हक दिया है तुम्हें? आहद गुस्से से चलाया तो फरिश्ते रोते हुए तहरा की गले जा लगी। आहद, तुम जाओ, मैं संभाल लूँगी फरिश्ते को। आहद गुस्से से कमरे से निकल गया और साथ ही असद को भी ले गया। देखा अम्मी आपने, मैं किसके सहारे जीऊँ जब उन्हें मुझसे कोई मोहब्बत नहीं। सारी ज़िंदगी मैंने एक इंसान का इंतज़ार किया पर वो मुझे मिला ही नहीं, तो मैं किसके लिए जीऊँ अम्मी? फरिश्ते ज़ोर कतार रोने लगी। बस चुप कर जाओ, डॉक्टर ने मना किया है, रोना नहीं है, फ़िक्र नहीं करनी। और रही आहद की बात, तुम्हारे आने से आहद में बहुत बदलाव आ गया है। फरिश्ते, तुम इसे नहीं जानती पर मैं जानती, वो दिल का बहुत अच्छा है। देखना जब इसे एहसास होगा तो तुम्हारा साथ कभी नहीं छोड़ेगा। मेरी बच्ची सब्र रख। तारा बेगम इसे गोद में लटाए हुए समझा रही थी और वो खामोशी से आंसू बहा रही थी इनकी बातें सुनकर। फरिश्ते को जब से आहद ने डांटा था वो मुंह बना के पड़ी थी और कमरे से बाहर नहीं निकली थी। असद इसके पास बैठा खेल रहा था। उठो, ये लो खाना खा लो और फिर ये दवाई खाओ। सामने खड़े आहद चेहरे पर संजीदगी लिए इससे मुखातिब था। फरिश्ते ने एक नज़र इस पर डाली और असद को उठा के गोद में बिठा लिया। तुमने सुना नहीं मैंने क्या कहा है? आहद गुस्से में बोला। मुझे आपकी इस हमदर्दी की ज़रूरत नहीं है, मुझे जब खाना होगा मैं खुद खा लूँगी। फरिश्ते ने आहद को देखते हुए कहा। मैं हमदर्दी कर भी नहीं रहा तुमसे, मम्मा परेशान हैं तुम्हारे लिए, इस वजह से आया हूँ। आहद ने इसे घूरा। अब ये खाना खाओ और फिर असद को ले लेना मुझसे। आहद ने आगे बढ़कर असद को इसकी गोद से उठा लिया। वह जानता था कि वो असद की खातिर खा लेगी और फरिश्ते मरता क्या ना करता की हालत में खाना खाने लगी। अभी इसने चंद लुकमे ही खाए थे कि इसका मोबाइल बजा। मोबाइल आहद के करीब था, इसने मोबाइल उठा लिया। मैं देखता हूँ, तुम खाओ, आहद ने कहते हुए मोबाइल कान से लगाया और फरिश्ते के चेहरे का रंग उड़ चुके थे। वह जानती थी कि किसकी कॉल हो सकती है। मैंने तुम्हें कहा था ना चली जाओ। आहद को छोड़कर नहीं मानी ना तुमने मेरी बात। अब देखो मैं क्या करती हूँ, मैं तुमसे असद को छीन लूँगी, तुम इसे ढूंढती रह जाओगी। मैं तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगी, फिर तुम्हें पता चलेगा कि मेरी बात ना मानने का अंजाम क्या होता है। अब तुम तड़पोगी सारी ज़िंदगी, मैं तुम्हें कहीं का नहीं छोड़ूंगी। वो औरत बोल रही थी और आहद सुन रहा था। फरिश्ते के गले में नवाला फंस चुका था। हो गया तुम्हारा, कर लिए जो करना था। फ़ोन बंद मत करना। कुछ नहीं कर सकती हादिया, कुछ भी नहीं। तुम मेरी बीवी और मेरे बच्चे का बाल भी बाका नहीं कर सकती। तुम्हें क्या लगा तुम इस मासूम को डराओगी और मैं इसे छोड़ दूंगा? मैं पहले दिन से जानता हूँ तुम ऐसी ही कोई गिरी हुई हरकत करोगी। पर एक बात मेरी कान खोलकर सुन लो, अब अगर तुमने फरिश्ते को कॉल की तो मैं डायरेक्ट पुलिस को कंप्लेन कर दूंगा और तुम मरती रहना जेल में। मेरे पास फरिश्ते के मोबाइल का सारा रिकॉर्ड है। मैंने ये सब बहुत पहले कर लिया था क्योंकि मैं जानता था कि तुम ये सब करोगी। मेरी एक कॉल की देर है और तुम इस मंजर से गायब हो जाओगी। बेहतर है दोबारा कभी मेरी बीवी को कॉल मत करना, समझी तुम? आहा ने पुरसुकून लहजे में कहते हुए कॉल बंद की और अब फरिश्ते की तरफ मुड़ा जो असद को खुद से लगाए ज़ोरों कतार हो रही थी। और तुम फरिश्ते, तुम इतनी कम अकल हो, ये सब कब से चाह रहा है? तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? आहद अब इसकी तरफ बढ़ा। ये सब 6-7 माह से हो रहा है। वो हर 2-4 दिन बाद मुझे कॉल करती है। मुझे नहीं पता वो कौन है और मैं कैसे बताती, समझ नहीं आया मुझे। फरिश्ते रोते हुए बोली, वो हादिया है मेरी पहली बीवी और असद की माँ। तुम मुझे बताती, अम्मी को बताती, हम हल निकालते। अकेली क्यों घुटती रही हो? आहा ने इसे गले लगा लिया। मैं डर गई थी, मैं असद को खोने का तस्वर भी नहीं कर सकती थी। मुझे कुछ समझ नहीं आया मैं क्या करूं। फरिश्ते के रोने में मज़ीद शिद्दत आ गई। अच्छा अब रोना बंद करो, वो ऐसा कुछ भी नहीं करेगी। मैं जानता हूँ वो कुछ कर ही नहीं सकती, बस तुम्हें डरा कर मुझसे बदला लेना चाहती थी। आहद ने इसे समझाया। कैसा बदला? फरिश्ते ने हैरान होकर सर उठाया। आहद ने इसे सारी बात बता दी, हादिया के प्यार के नाटक से लेकर आहद के तलाक तक। फरिश्ते को सारी बात समझ आ गई तो वो खामोश हो गई और आहद कुछ सोचते हुए वहाँ से उठ गया। चलो तुम ये खाना खा के दुआ लो,
اب تو تمہیں زندہ رہنا ہے نا اسد کے لیے، احد نے سنجیدگی سے کہا تو فرشتے مسکرا دی اور احد وہاں سے چلا گیا۔ احد نے پولیس میں رپورٹ کروا کے ہادیہ کو جیل بھجوا دیا تھا کیونکہ اب اس کی حرکتیں ناقابل برداشت ہو چکی تھیں۔ یہ سب یہاں سیٹ کر دو۔ احد اپنے کمرے سے فرشتے کے کمرے میں شفٹ ہو رہا تھا۔ یہ سب کیا ہے؟ فرشتے نے کمرے میں آتے پوچھا۔ یہ میرا سامان ہے، میں اس کمرے کو تمہارے آنے سے چھوڑ کر چلا گیا تھا، پر اب میں اپنے کمرے سے زیادہ دور نہیں رہ سکتا، احد نے سنجیدگی سے کہا۔ فرشتے پر شان سی کھڑی سے دیکھتی رہی۔ کیا دیکھ رہی ہو؟ احد نے اسے دیکھتے ہوئے دیکھا تو پوچھا۔ کچھ نہیں، فرشتے ہڑبڑا گئی۔ پھر دیکھ کیا رہی ہو؟ احد نے پوچھا۔ وہ آپ یہاں اس کمرے میں؟ فرشتے کو سمجھ نہ آئی کہ کیا بولے۔ ہاں تو یہ کمرہ میرا ہے، میں یہاں نہیں رہ سکتا کیا؟ احد نے آئی برو کھچائے۔ نہیں، میرا یہ مطلب نہیں تھا، آپ کی مرضی، فرشتے کہتی وہاں سے چلے گی اور احد کھڑا اسے دیکھتا رہ گیا۔ رات کو کھانے سے فارغ ہو کر احد اسد کو لے کر کمرے میں چلا گیا اور فرشتے ہال روم میں بیٹھی رہ گئی کیونکہ اسے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ وہ اندر کیسے جائے۔ آخرکار جب اسے لگا کہ اب احد سو چکا ہوگا تو وہ اٹھ کر کمرے میں چلی آ گئی اور اندر جا کر اپنے فیصلے پر پچھتائی کیونکہ احد ابھی بھی اسد سے کھیل رہا تھا۔ اسد اب احد سے گھلنے ملنے لگا تھا۔ کہاں تھی تم اتنی دیر سے؟ تم پھر سے کاموں میں لگ گئی تھی، احد نے اسے گھورا۔ اسد تم ابھی تک جاگ رہے ہو، چلو جاؤ سو جاؤ، اسد کے سونے کا وقت ہے، لائیں اسے دیں مجھے تاکہ میں سلا دوں اسے، فرشتے نے اسد کو لینا چاہا۔ پہلے وہ بتا جو میں پوچھ رہا ہوں، کہاں تھی تم؟ احد نے واپس وہی بات پوچھی۔ وہ میں باہر بیٹھی تھی، فرشتے نظریں چرا گئی۔ کیوں؟ باہر کیا تھا؟ احد نے حیران ہو کر پوچھا۔ کچھ نہیں، وہ فرشتے خاموش ہو گئی۔ اچھا بتاؤ نا، میں سب جاننا چاہتا ہوں۔ اچھا نہ بتاؤ، میں سب جانتا ہوں، یہ لو سنبھالو اپنا بیٹا۔ احد اسد کو سے تھماتا بیڈ سے اٹھ گیا تو فرشتے سے سنانے لگی۔ یہ لو، احد نے ہاتھ آگے بڑھایا۔ یہ کیا ہے؟ فرشتے نے اسے دیکھا۔ تمہاری دوائی ہے، اور کیا ہے؟ احد نے اسے گھورا۔ میرا دل نہیں چاہ رہا، بہت بری ہوتی ہے، فرشتے نے منہ بنائے۔ جی میں جانتا ہوں، اب آپ اسے کھا لیں، اس سے پہلے کہ مجھے زبردستی کرنی پڑے، احد نے اسے دھمکی دی تو فرشتے مجبور ہو کر دعا کھانے لگی کیونکہ اب وہ بے بس ہو گئی تھی احد کے سامنے۔ فرشتے اور احد کے درمیان سب کچھ ٹھیک ہو رہا تھا۔ اب احد پہلے کی طرح ہنسنے مسکرانے لگا اور فرشتے بھی خوش رہنے لگی تھی۔ فرشتے خدا کا ہر وقت شکر ادا کرتی تھی کیونکہ اسے سمجھ آ گیا تھا کہ خدا نے اسے بہتر سے نہیں بہترین سے نوازا ہے۔ خدا نے اس کا یقین خود پر قائم رکھا تھا اور وہ اپنے امتحان میں کامیاب ہوئی تھی۔ اسے خوشیاں دے دی گئی تھی۔ وہ خوش تھی اور خوشی سے پورے گھر میں چہکتی پھرتی تھی۔ اب بھی وہ اسد کے ساتھ بیٹھی کسی بات پر کہکہ لگا رہی تھی۔ اسد اب چھوٹی چھوٹی باتیں کرنے لگا تھا۔ جب اس نے پہلی بار فرشتے کو ماما بلایا تو وہ خوشی سے نہال ہو گئی۔ اب بھی وہ اس کی ہی کسی بات پر ہنس پڑی تھی جب طاہرہ بیگم نے اس کے پاس آ کے بیٹھی۔ فرشتے میں تم سے بہت خوش ہوں بچے، تم میرے گھر کی رونق ہو، تم آئی تو میرا عہد بھی پہلے کی طرح ہو گیا ہے۔ طاہرہ بیگم نے اس کے سر پر شفقت سے ہاتھ پھیرا۔ ارے امی، اس میں نے کچھ نہیں کیا، یہ سب تو طے تھا خدا کی طرف سے، یہ جو کچھ بھی ہوتا ہے خدا کی طرف سے ہوتا ہے، ہم انسان تو بس وسیلہ بنتے ہیں، وہ خدا بہتر کرنے والا ہے۔ فرشتے نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ تو تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو میرے بچے۔ ہاشم صاحب نے آتے ہوئے فرشتے کی بات سن لی تھی تو انہوں نے بھی اس کے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا تو فرشتے مسکرا دی۔ بھئی ایک کپ چائے ملے گی یا مجھے خود ہی بنانی پڑے گی؟ احد ابھی آفس سے آیا تھا اور گھر میں کوئی نظر نہ آیا تو سیدھا کمرے میں آ گیا۔ جی میں بنا دیتی ہوں، آپ کے آنے سے پہلے تو چائے بنا کر آپ رکھی جا سکتی نا؟ فرشتے نے اس کو گھورا۔ ہاں تو تم بنا کر رکھ دیا کرو، احد نے آنکھیں دکھاتے ہوئے اس کا ہاتھ پکڑا۔ زیادہ فری نہ ہو اور میرا ہاتھ چھوڑیں۔ فرشتے نے ہاتھ چھوڑنا چاہا۔ اچھا جاؤ بناؤ چائے۔ اور امی کہاں ہے؟ احد نے پوچھا۔ امی کمرے میں ہیں، فاطمہ اپنی دوست کے گھر گئی ہے اور ابو چھت پر ٹھنڈی ہوا کے مزے لے رہے ہیں، اور اسد یہ دیکھیں بیٹھا کھیل رہا ہے، فرشتے نے تفصیل بتائی۔ اور فرشتے؟ احد نے عجیب سا سوال پوچھا۔ یہ آپ کے سامنے فرشتے کا بھوت کھڑا ہے، فرشتے نے کمر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ نہیں بس میں دیکھ رہا تھا تمہاری زبان کتنی چلنے لگی ہے۔ احد نے اپنی مسکراہٹ دبائی۔ احد جائے، میں نہیں بول رہی آپ سے، وہ کہہ کر کمرے سے نکل گئی اور پیچھے سے احد کا بلند کہکا کمرے میں گونجا۔ فرشتے کچن میں چائے بنا رہی تھی۔ طاہرہ بیگم نے کچن میں جھانکا، چائے بنا رہی ہو تو میرے لیے بھی بنا دینا۔ اچھا امی، میں ابھی بنا کر لاتی ہوں، فرشتے نے کہا۔ ابھی چند منٹ ہی گزرے تھے کہ احد کچن میں آیا۔ یہ سب چھوڑو، آج جو تمہاری فیملی آئی ہے، احد نے سنجیدگی سے کہا۔ احد کیا کہہ رہے ہیں؟ فرشتے کو حیرت ہوئی کیونکہ شادی کے بعد ان لوگوں نے کبھی خیر خیریت کچھ بھی معلوم نہیں کی تھی۔ انہوں نے
بوجھ سمجھ کر سر سے اتار پھینکا تھا۔ تمہیں تو یقین بھی نہیں آتا میری بات کا، باہر کا خود دیکھ لو۔ آہ نے کندھے چائے فرشتے سے گھورتی باہر چلے گی۔ فرشتے میرا بچہ، قدیر صاحب اٹھ کے اس کی طرف بڑے۔ فرشتے سارے گلے شکوے بھول کر ان سے لپٹ گئی۔ یہ آخر باپ تھے اور ایسے کیسے ناراض رہ سکتی تھی؟ مجھ سے نہیں ملو گی فرشتے، بس اپنے بابا سے ملو گی، حاجرہ نے کہہ کر فرشتے کو حیرت ہوئی۔ حاجرہ کے کہے سے فرشتے کو حیرت ہوئی۔ جی امی ملوں گی، وہ ان کے گلے لگی۔ مجھے معاف کر دو فرشتے، میں نے بچپن سے تم پر بہت ظلم کیا، میں نے کبھی تمہیں پیار نہ دیا، ہمیشہ تمہیں بہت سمجھ کر، یہاں تک کہ تمہاری شادی ایک بچے کے باپ سے کروا دی، پر تم نے کبھی اف بھی نہ کی، جس پر میں اپنی ساری محبت نچھاور کرتی رہی۔ میری سگی بیٹی عائشہ گھر چھوڑ کر کسی کے ساتھ بھاگ گئی ہے، ہمیں کہیں منہ دکھانے کے لائق نہیں چھوڑا۔ جب وہ چلی گئی تو ہمیں احساس ہوا ہم نے تم پر بہت ظلم کیا ہے، جس کی سزا ہمیں ملی ہے۔ حاجہ سر جھکائے فرشتے سے مخاطب ہوئی اور ساری بات کہتی۔ حاجہ تو تمہاری سگی نہ تھی، پر میں تو تمہارا سگا باپ تھا، پر میں بھی تمہارا خیال نہ رکھ پایا فرشتے، مجھے بھی معاف کر دو۔ قدیر صاحب بولے، ارے امی ابو آپ کیا کہہ رہے ہیں، ایسا نہ کریں، میری تقدیر میں یہی لکھا تھا، تو اس میں آپ کا کیا قصور ہے؟ مجھے آپ سے اور کسی سے کوئی شکوہ نہیں ہے۔ اب جب آپ بھی میرے ساتھ ہیں تو میری دعائیں مکمل ہو گئی ہیں، میں بہت خوش ہوں۔ اگر آپ یہ سب نہ کرتے تو شاید مجھے احساس نہ ہوتا، تو شاید میں اسد کو کبھی اپنا ہی نہ پاتی، پر میں جانتی تھی ماں کی کمی کیا ہوتی ہے، اور میں کبھی بھی اسد کو ماں کی کمی محسوس نہیں ہونے دینا چاہتی تھی۔ فرشتے کہتے ہی باپ کے سینے سے جا لگی۔ دور کھڑی سے محبت سے دیکھتا رہا، وہ ویسی ہی تھی، محبتوں کے لائق، ہر دکھ درد کے بعد بھی وہ خوش رہنا سیکھ لیتی تھی۔ آج اس کا خدا پر یقین اور بھی پختہ ہو گیا تھا۔ خدا نے اسے ایک اچھا ہمسفر، ماں باپ کا ساتھ، ایک پیارا سا بیٹا دے دیا تھا، اور ساس سسر کے روپ میں ماں باپ اس کے پاس پہلے سے ہی موجود تھے۔ وہ خدا کا شکر ادا کرتی نہ تھکتی تھی۔ تو یہاں پہ ناول ختم ہوا۔ ناول کا نام تھا محبت یوں بھی ہو جاتی ہے، اور اس کی رائٹر ہیں وردہ مکاوی۔ کیسا لگا آپ کو ناول؟ کمنٹس باکس میں بتائیے گا۔ آپ کے لائکس اور کمنٹس بہت کم ہوتے جا رہے ہیں، کمنٹس میں بتائیں کہ کیوں ایسا ہے، آپ کو کیسی ویڈیو چاہیے وہ بھی کمنٹس میں بتائیے گا۔ انشاءاللہ پھر حاضر ہوتی ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔